मेरा नाम आबद नवाब गिल है और मैं यूहानाबाद का रहायशी हूँ और मेरी पैदाइश जो है वो यूहानाबाद की है। मैं आज आपको यूहानाबाद के बारे में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे हम आज बात करेंगे, क्योंकि यूहानाबाद में जब यह मैंने होश अपनी संभाली है तो मैंने देखा है कि यहाँ से बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है हमें। उसमें हमारे पास ना तो स्कूल है ना ही हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर हैं लेकिन उस तरह वो सहूलियात मुहैया नहीं करते जिस तरह एक गवर्नमेंट सेक्टर में की जाती है। और मैं बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो यूहानाबाद में बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे लाइट सिस्टम बहुत नाकस है। रात को गलियाँ जो हैं वो अंधेरे में होती हैं और अंधेरा होता है गलियों में और सड़क जो है वो टूटी फूटी होती हैं। अगर कोई यहाँ पे मिनोरिटी लीडर्स अगर आए हैं तो उन्होंने भी इस बात को अवेयर नहीं करवाया या उस बात को समझा नहीं कि हमने क्या क्या काम करने हैं। जो मैंने अपनी जब यहाँ पे होश संभाली है तो मैंने ये फील किया है कि ये वो लोग हैं जो काम नहीं करते। इसी तरह हॉस्पिटल भी नहीं है, हमें हॉस्पिटल जाने के लिए दूसरे इलाका में जाना पड़ता है। वहाँ पे अगर इतने मतलब 24 घंटे हमें तो सर्विस चाहिए कि हमें एक इमरजेंसी की सूरत में हॉस्पिटल में जा सकें। और इसी तरह जो है वो ना तो डिस्पेंसरी है यहाँ पे कि छोटे चेकअप के लिए, ना औरतों का होता है कि जहाँ पे औरतें जो है वो इमरजेंसी की सूरत में डिस्पेंसरी में चेक करवाने। इसी तरह स्कूल नहीं है गवर्नमेंट, ताकि बच्चे जो हैं यहाँ पे वो जो है वो ऐसे लोग हैं जो ये फीस भी नहीं पे कर सकते, तो गवर्नमेंट हमें ऐसी सहूलतें दे ताकि हम उस सहूलतें मैसर नहीं है यहाँ पे कि ताकि हम गवर्नमेंट स्कूल में बच्चों को एडमिशन करवा सकें ताकि थोड़ी फीस से बच्चे पढ़ सकें। और यहाँ पे अगर हिसाब लगाएं तो एजुकेशन के लिहाज से 30% या 20% लोग जो हैं वो स्कूल में जाते हैं और 70% लोग जो हैं वो स्कूल में नहीं जाते। ना तो उनका इनकम सोर्स गुड है, ना तो वो अच्छे तरीके से इनकम कर रहे हैं, ना ही उनका कोई इसी तरह बच्चों को पढ़ा सकते हैं। वो दिन आते हैं जो ईस्टर हमारा आता है, तो यहाँ पे उस त्यौहार के बारे में यहाँ पे जब अगर वक्त हो तो उस पर आप विज़िट करें, उस पर आप देखें कि हमारे त्यौहार में किस तरह खुशियाँ मनाई जाती हैं, किस तरह लोग सेलिब्रेट करते हैं। उसमें मैं ये कहूँगा कि हम मिनोरिटी ज़रूर हैं लेकिन हम वो इंसान नहीं कि अपनी इज्जतों को अपने सामने कोई छेड़खानी करे तो हम उसे चुप देखें। मामला ये है कि जब वो लोग आते हैं, वो इर्द गिर्द के लोग हैं, चाहे वो मेरा भाई है तो उसके साथ कोई आया तो लेकिन अब हमारी इज्जत को इज्जत समझे। बस ये कहना चाहूँगा कि उस पे भी ज़रा ध्यान किया जाए। इसी तरह हमारे जो बहुत सी ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जान की कुर्बानियाँ दी हैं और बहुत सा काम किया है, हम लोगों ने आर्मी में भी हैं, वो सारे महकमे में तकरीबन हैं लोग जो जिन्होंने बड़ी एफर्ट की है। जैसे आरफा टावर बना हुआ है, एक बच्ची ने जो है वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से जो आरफा टावर मकसूद किया हुआ है, इसी तरह हमारा इकबाल मसीह है। देखें कि पाकिस्तान में रहते हुए उसको अप्रिशिएट या उसके ख़ानदान को अप्रिशिएट नहीं किया गया एज ए मिनोरिटी, क्योंकि वो मिनोरिटी है। तो अगर आप यूरोप में इटली में चले जाएं तो मैं देख रहा था कि वहाँ पे एक स्ट्रीट बनी है, एक पार्क बना है एक बाल मसीह के नाम पे, क्योंकि उसने एक बर्डन लिया बच्चों के चाइल्ड राइट्स के ऊपर, उसने चाइल्ड राइट्स के ऊपर बात की और आज वो चाइल्ड राइट्स के ऊपर बात की। तो लेकिन इटली या
باہر کے لوگ اسے سرا رہے ہیں لیکن کام اس نے پاکستان میں کیا ہے، شہید وہ پاکستان میں ہوا ہے لیکن باہر کے لوگ اسے سرا رہے ہیں، نہ کہ ادھر جیسے ملالہ یوسف ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ اس نے کام کیا تو باہر کے لوگ اسے سمجھ رہے ہیں کہ واقعی یار انہوں نے کوئی اچھا کام کیا ہے۔ آج پاکستان میں رہتے ہوئے اقبال مسیح کو یہ کیا دے رہے ہیں، یا اقبال مسیح کے لیے کیا یادگار کوئی چیز بنائی ہے کوئی؟ میں ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہماری آواز بلند کی جائے، ہمارے بھی رائٹس، ہمیں فنڈامنٹل رائٹس جو بنیادی حق ہے، کم از کم اس پہ دیکھا جائے، اس پہ غور کیا جائے، اور ایسے جیسے قربانیاں کرسچنز نے دی ہیں ان کی بھی یادگار کے لیے کوئی چیز ایسی بنائی جائے تاکہ ان کو بھی آج تک لوگ یاد کریں، اور ہماری جنریشن یا ہمارے آنے والے بچے یہ یاد کریں کہ ہم نے بھی پاکستان کے لیے اپنے جان کے نذرانے دیے ہیں۔ اگر اسی لحاظ سے دیکھیں تو قبرستان بھی دیکھ لیں، قبرستان میں بھی کوئی جتنی قبرستان تھا بڑی مشکل سے وہ ایک قبضہ کر کے، ہمارے مینورٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے یہ قبضہ کر کے قبرستان بنایا، اس کے بعد گورنمنٹ نے کوئی اس پہ آواز نہیں اٹھائی۔ یہ یوہانآباد کا محدہ قبرستان ہے، یہ 2003 میں بنا تھا اور اب اس میں جگہ نہیں ہے، قبروں کے اوپر قبریں بنتی ہیں، کبھی کبھی دو دو تین تین بار جگہ کھود کے بنانی پڑتی ہے، کبھی سلیپیں بھی توڑ کے بنانی پڑتی ہیں، اس میں جگہ بالکل نہیں ہے۔ ہاں تو علاقہ جو ہے یہ بہت اچھا علاقہ، لیکن یہ مدد نہیں کرتے قبرستان کے لیے، ہیلپ نہیں کرتے۔ اگر یہ ہیلپ کرتے ہوں تھوڑی تھوڑی سی بھی تو یہ قبرستان جو ہے نا خود ہی ہم مٹیریل بنا سکتے ہیں، گورنمنٹ کو بھی کہنے کی ضرورت نہیں، ابھی ہم ترلے کرتے ہیں جس کے بھی وہ بات نہیں، کوئی چنتا مری۔ اچھا، میں نے نا تعلیم یہاں پہ حاصل کیا ہے، ایک کرسچن اسکول میں کیا ہے میں نے، تو میرے اوپر وہ اتنا برڈن نہیں آیا جتنا ایک مسلم اسکول میں رہتے ہوئے آتا ہے۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جب کرسچن اسکول میں مسلم ہوتا ہے تو اس کو وہ پرابلمز نہیں آتی، لیکن جب سٹارٹنگ میں مسلم اسکول ہو اور کرسچنز اس میں ایڈمیشن لیتا ہے تو اس سے بھی بہت سی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ اس طرح ہے کہ موسٹلی تو یہی کہتے ہیں کہ اپنا اسلام قبول کریں۔ سر یہ ایک یہ دل میں آئے بات ہوتی ہے کہ میرے دل میں آئے مجھے اچھا اسلام لگے تو میں اپنا مذہب تبدیل کروں، ایک جب ایک دوسرا بندہ کہہ دے جاب کے سلسلہ میں یا ایجوکیشن کے سلسلہ میں یا اس کی بیوٹی دے کے، اس کا لیونگ سٹائل دے کے، تو یار یہ پیارا ہے یا یہ اچھا لگ رہا ہے یا کوئی عورت اچھی لگ رہی ہے، یا اسے کہتے ہیں کہ جی اسلام قبول کر لیں، یہ ایک ٹوٹلی ہی رانگ وے ہے۔ اسلام بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ کو زبردستی مذہب تبدیل کروایا جائے، آپ کو صرف ایک آپ کو اچھا اسلام لگے آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ کو کرسچینٹی اچھی لگے تو آپ کر سکتے ہیں، آپ زبردستی کوئی مذہب چینج نہیں کرا سکتا۔ لیکن یہاں پہ رہتے ہوئے یہ ساری ڈسکریمنیشنز ہیں جو ایک مینورٹی کے اوپر ڈپریشن کا شکار ہے، لوگ اپسیٹ ہیں، پریشان ہیں اس بات سے، کسی جاب سیکٹر میں، اچھے جاب سیکٹر میں جائے یا اچھے کالجز میں یا اچھے اسکول میں، یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے وہ نظر آتا ہے کہ اسے کہتے ہیں جی اسلام قبول کر لیں۔ لیکن یہاں پہ آپ بھی سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ یہاں پہ رہتے ہوئے مینورٹی بھی سیف نہیں ہے، آپ خود سے سمجھتے ہیں کہ میجورٹی بھی سیف نہیں ہے، لیکن مینورٹی کے لیے بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ وہ پریشان ہیں، اور جہاں پہ وہ کہتے ہیں جی ڈسکریمنیشن ہے، اور وہ یہاں تک کہ ایسے لوگ ہیں جن کا جو اس بات کو سمجھتے ہیں یا جن کے اوپر اتنا پیسہ ہے جن کے پاس، وہ تو یہاں سے نقل مقامی کر جاتے ہیں، یہاں سے چھوڑ جاتے ہیں، پاکستان ہی چھوڑ جاتے ہیں اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ ہمیں یہاں تو نہ تو رائٹس ملے ہیں نہ ہماری زندگی سیف ہے۔
ठीक है, वो तो छोड़ जाते हैं, लेकिन जो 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 गरीब लोग हैं, गरीब तबका आप समझते हैं, उनके उनके ऊपर इतना प्रेशर है, इतना बर्डन है कि वो ना तो पाकिस्तान छोड़ सकते हैं ना अपना इलाका छोड़ सकते हैं। लेकिन इसके लिए हमें इकदाम करने चाहिए ताकि वो भी अपनी अच्छी जिंदगी गुजार सकें पाकिस्तान में रहते हुए। पाकिस्तान हमारी बाइबल में भी ये मरकूम है कि तुम अपने जहाँ पे रहते हो, जिस मुल्क में रहते हो, उसके लिए बरकत चाहो। हम आज भी पाकिस्तान के लिए बरकत चाह रहे हैं, आज भी जिंदगियों के लिए दुआ मांग रहे हैं कि खुदावंदा आज भी ये पाकिस्तान की सूरत हाल चेंज हो, जिसमें हमारी जिंदगियां सेफ हो, हमारे घराने सेफ हो, हमारे अबोजदाद ने यहाँ पे कुर्बानियां दी हैं। हम आज भी इस पाकिस्तान के लिए दुआएं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि लोग पाकिस्तान में रहते हुए अच्छी जिंदगी गुजारें। थैंक यू सो मच।